बात सामने आ जाती है। तो इनको जो फिक्र है और जो इनको एक नारा है कि इलेक्शन जल्दी कराएं, तो ये क्या कर लेगा इलेक्शन करवा के? पहले इसने क्या किया? 4 साल इसने क्या किया? और मैंने रात ही मियाँ साहब से बात की और उनको समझाया भी, और उनसे मैंने कंसल्ट भी किया, और उनकी कंसल्टेशन से मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि जैसे हमारे रिफॉर्म्स पूरे होते हैं, जैसे हमारे जो लो हैंगिंग फ्रूट टारगेट्स हैं वो पूरे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास इस वक्त तेल महंगा है, आप कहेंगे कि आप कहाँ से सस्ता तेल लाएंगे? भाई, वी विल हैव अ डायलॉग। आपको पहले सऊदी ने 1 मिलियन बैरल्स की $70 पे कमिटमेंट की हुई है, वो आपको मिल रही है या मिलनी चाहिए? कितनी मिलनी चाहिए? उसको बढ़ना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर के ताल्लुकात अच्छे हैं फॉर द हाउस ऑफ साउथ, तो वो उनसे बात करेंगे। और जहाँ तक IMF का प्रोग्राम है, मैं समझता हूँ कि जब तक IMF का प्रोग्राम ऑन रेल नहीं आ जाता, वी विल हैव डिफिकल्टीज। आपको डिफिकल्टीज है, मुझे डिफिकल्टीज है। ऑयल की प्राइस हम नहीं बढ़ाना चाहते। देखें ना, एक दफा ऑयल की प्राइस बढ़ती है, हर चीज की, चिकन्स की भी कीमत बढ़ जाती है, अंडे की भी कीमत बढ़ जाती है। अब वो कहता है मुझे टमाटर और आलू के लिए थोड़ी मैं आया था। नहीं, मैं तो टमाटर और आलू के लिए आया हूँ भाई। मैंने तो घर के गृहस्थी का ख्याल करना है, मैंने हर चूल्हे को जलाना है। जितने चूल्हे बुझे हुए हैं उन सबको मैं जला के कोशिश करके इकोनॉमी चला रहा हूँ। तो मेरे पास आउट ऑफ द बॉक्स काफ़ी थॉट प्रोसेसेस हैं, जो आउट ऑफ द बॉक्स अगर मैं आपसे डिस्कस करूँगा, इफ़ यू वांट टू नो, तो लाइक फॉर एग्जांपल, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। एक आपके पास स्टेट लाइफ इंश्योरेंस है। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस इस वक्त 100 बिलियन से बड़ा सरमाया है आपका। आप 26% किसी को दे दें, किसी बिजनेस हाउस को दे दें जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो। ऐसा नहीं है कि किसी गलत आदमी को दे दें। उनकी प्रॉपर्टी, उनके शेयर्स, वो हुकूमत की 26% आप मार्केट में फ्लोट कर दें। मार्केट से ही आपको जो है वो कम से कम नहीं भी 26% का मिलेगा, तो आपको 8-10 बिलियन रुपीस मिलेंगे। तो ये एक आउट ऑफ द बॉक्स कॉन्सेप्ट है। ऐसे जितने भी आपकी इलेक्ट्रिक बिजली की जो लाइंस जा रही हैं, उनको प्राइवेटाइज करना है। हमने जितने यहाँ सिंध में हैं या पंजाब में हैं, उनको प्राइवेटाइज करके अपने बुक्स से हटा के उनको हम प्राइवेट सेक्टर के बुक्स पे ले जाएं। मैं जरूर चाहूँगा कि पाकिस्तान के बिजनेसमैन हमसे कंसल्ट करें, हमारे साथ बैठें, और उनके बैठने से उनका इनपुट भी लेना चाहता हूँ, अपना इनपुट भी उनको बताना चाहता हूँ। पर सॉल्यूशंस होंगे आउट ऑफ द बॉक्स। इन द बॉक्स जिस तरह इकोनॉमिस्ट करते हैं और जिस तरह हमेशा ये करते रहे हैं कि जी उस वक्त इकोनॉमी छोटी थी, उस वक्त पॉपुलेशन कम थी, आपने 2% नीचे कर दिया, 2% कम कर दिया, किस्सा चल जाता था। आज नहीं चलता। आज 50,000 रुपये में भी जो बंदा है उसको तकलीफ है, बिजली इतनी महंगी है कि वो नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो हमने एक प्रोग्राम देना पड़ेगा हमें, जो पूरे सिंध में, हम पाकिस्तान में हम सोलर सिस्टम जो हैं उसके पावर प्लांट्स खुद ना बनाए, इंडिविजुअल्स को हम सॉफ्ट लोन पे दें, इंडिविजुअल्स अपनी जमीनों पे भी लगाएं, पंप्स पे भी लगाएं और घरों में भी लगाएं। और वो से वहाँ से जो इलेक्ट्रिसिटी बचती है, तो जो अफोर्डिंग सेक्टर है, जो कि आपका इंडस्ट्रियल सेक्टर है, उसको हम दें, बट विथ अ प्रोविजो कि भाई ऐसा ना हो कि इतनी महंगी हो जाए कि उसका प्रोडक्ट जो है वो वायबल ना रहे। हमने नज़र प्रोडक्ट पे रखनी है, टैक्स हमने प्रोडक्ट से लेना है, और इस किस्म का मैं सिस्टम मिलके, मतलब कि एक पार्टी भी मैंने छोड़ी नहीं है जो
پارلیمنٹ میں ریپرزینٹڈ ہو جو ہمارے ساتھ نہیں بیٹھی ہے. یہ صرف جھوٹ اور جھوٹ کا بولابا ہے. جب کھڑا ہوتا ہے تو ایک اینجلیکو نہیں ہوتے ہیں, دا پریسٹ, یو نو دیم, دی اینجلیکن پریسٹ ان امریکہ اور اینی ویئر ان دا ورلڈ, ان کی بڑی فالوئنگ ہوتی ہے اور بڑا مال ہوتا ہے ان کے پاس, پیسہ آتا ہے. اس کے پاس بھی بڑا مال آ رہا ہے, جی لوگ بیوقوف بن رہے ہیں. تو وہ ایک پرسنالٹی کریٹ کرتے ہیں, کلٹ کریٹ کرتے ہیں, اس کو پھر استعمال کرتے ہیں. الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ پاکستان میں اتنا کر نہیں سکیں گے. ہاں میں ضرور دیکھتا ہوں کہ باہر کے پاکستانی دوست جو باہر سیٹل لے وہ تھوڑے گمراہ نے کیے, ان کو گمراہ کیا ہوا ہے. وہ یہاں رہتے نہیں ہیں, ان کو یہاں کی نہ گرمی ہے نہ مہنگائی کا پتہ ہے. ان کو نہیں پتا کہ میں گڑی خدا بخش سے آ رہا ہوں جہاں 52 ڈگریز تھی. ان کو نہیں پتا کہ میں 3 دن نواب شاہ میں تھا جہاں 48 مگر لگتی 50 ہے, لو اتنی چلتی ہے. تو یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہے. کوئی بھی دنیا کا کتنا بھی سافٹ ہارٹڈ, کتنا بھی اچھا ہماری سوچ رکھنے والا یا ہماری سمپتی رکھنے والا, وہ میرا سولوشن نہیں بنا سکتا. سولوشن میں نے خود بنانا ہے, سولوشنز میں نے پاکستان سے بنانے ہیں, سولوشن میں نے اپنی ملک سے بنانے ہیں. اور پہلی دفعہ اگر فوج ایک پولیٹیکل ہوتی ہے تو مجھے باجوہ کو سلوٹ کرنا چاہیے یا اس پہ لڑنا چاہیے کہ تم کیوں پولیٹیکل ہوئے ہو. اس سے یہ نہیں کہا مجھے کہ یا کسی اور کو کہ تم جا کے زرداری صاحب کو ووٹ دو یا شہباز صاحب کو ووٹ دو. انہوں نے صرف پولیٹیکل ہوئے کہ ہم انٹرفیئر نہیں کریں گے, جو کہ کانسٹیٹیوشنلی ان نے لیا ہوا ہے. ان کا یہ کانسٹیٹیوشن میں ان نے وہ لیتے ہیں, اوتھ لیتے ہیں, اوتھ پہ رہے ہیں. اب اوتھ پہ رہیں تو غلط ہیں, اوتھ پہ نہ رہیں تو بھی غلط ہیں. تو یہ قصہ نہیں چلے گا. یہ شکر ہے میرے مولا کا کہ اس ایکسرسائز میں ہمیں یہ پتا پڑ گیا کہ وہ نیوٹرل رہ سکتے ہیں, وہ پولیٹیکل ہو سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ وہ پولیٹیکل رہیں. اور اگر جو بھی ایشوز ہیں سویلینز کے یا قوم کے یا عوام کے, اس کے عوامی نمائندے جو ہم نے کس بات کی تنخواہ لے رہے ہیں, کس بات کے ہم ایزی ٹریول لے رہے ہیں, کس بات پہ ہم نے لوگوں کے ساتھ جا کے وعدے کیے. میرے کو نواب شاہ کے لوگوں نے 1,15,000 ووٹ کیوں دیے ہیں, تاکہ میں ان کی ریپرزنٹیشن کر سکوں, ان کے مسئلے دنیا میں بتا سکوں, ملک میں بتا سکوں اور دیکھ سکوں. باقر انشاءاللہ ابھی نئی حکومت آئی ہے, جیل ہونے میں بھی ٹائم لگتا ہے, ہم بیٹھیں گے. ابھی شہباز شریف صاحب گئے ہوئے ہیں باہر, وہ واپس آئیں گے. صرف اگر کرونا والا آپ حساب نکالیں کہ کرونا کے زمانے میں ہم نے فرام ہاؤس ورک شروع کیا تھا, ابھی کتنی پرسنٹیج آف پیپل, کین آئی ہیو سم واٹر پلیز, کتنا پرسنٹیج آف پیپل کین لیو لائک دیٹ. اگر ایسی ہے تو اس کی بھی ہم نے ایرتھمیٹک نکال لی ہے کہ بھائی اتنی پرسنٹیج لوگوں کی جو ہے وہ گھر سے بھی کام کر سکتی ہیں. ابھی 2 مہینے کی بچوں کے اسکول کی بھی چھٹیاں ہونے والی ہیں, تو وہ فیملیز بھی گھر پہ ہیں. تو ہم نے اس طرح کی کٹنگز دیکھ کے, اس طرح کے پیونت لگا کے درخت کو, اس کو پھر دوبارہ پھلدار کرنا ہے. So that is basically the thought behind my mind. Everything has to be thought accordingly. پانی کے مسئلے میں میں بھی گلیشیئر جا رہا ہوں تیرے ساتھ, اور تو وہاں ڈگ کرے گا میرے ساتھ, اور ہم دونوں ڈگنگ کریں گے. جی الحمدللہ کچھ گلیشیئرز میلٹ ہوئے ہیں, پانی آ رہا ہے. پانی کا بڑا مسئلہ تھا, میں خود انٹیریئر میں تھا, اپنی فصلوں کو دیکھ کے بھی رو رہا تھا, غریبوں کی فصلیں دیکھ کے بھی رو رہا تھا. تو پانی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, الحمدللہ مولا کرم کرے گا انشاءاللہ. ہم یہ تو نہیں کہیں گے لوگوں کو کہ عمرے پہ مت جاؤ, واپس آ جاؤ, میں نے جلسہ کرنا ہے. مگر یہ ضرور ہے کہ جو ہیں دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو ہم اس پہ کام پہ لگائیں گے. پانی ایک ایشو ہے,
ہم نے سندھ میں میرے حساب سے چیف منسٹر کو پتا ہوگا کتنے ہم نے کینالز جو ہے ان کی لائننگ کی ہے, کتنی لائننگ کی ہے, ہنڈریڈز آف کلومیٹرز کی ہم نے لائننگ کی ہے. تھوڑا اس کا فرق ہے, اسلام آباد یہ نہیں سمجھتا, اس لیے کہ پنجاب میں یہ ایشو نہیں ہے. پنجاب کے جو ویلز ہیں, پنجاب کا جو ٹیوب ویل ہے وہ میٹھا ہے, ہمارے ہاں ٹیوب ویل جو ہے وہ کھارا ہے. تو اچھا وہ ہم پہ افیکٹ ہے سی کا, واٹر ٹریولز انڈر دا لینڈ, سو وہاں سے جا کے بھی افیکٹ کرتا ہے. بدین تک تو ہمارا سمندر اوپر آ گیا ہے, وہاں سے بھی افیکٹ کرتا ہے. تو اس کو ہم نے ختم کرنا ہے کہ ہماری ٹیل اینڈرز کی, ہم ٹیل اینڈرز ہیں تو ہم اس کے لیے ہر کام کر رہے ہیں جو ٹیل اینڈرز کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ ٹیل اینڈرز کا وہ ہم مسئلے آہستہ آہستہ, ایک ساتھ تو کوئی بھی مسئلہ سالو نہیں ہو سکتا. یہ جو لوگ اب ٹی وی پہ یہ گانا گا رہے ہیں کہ فریش الیکشن کراؤ, فریش الیکشن کراؤ کہ جو بھی آئے گا اس کو یہ پرابلمس سالو کرنے ہیں, تو ہمیں کرنے دو, ہمیں کرنے دو, پھر ہمیں جانے دو الیکشنز میں, وی ول سی. اور مجھے لاس تو بنانے دو, اس لا پہ تو سارا جھگڑا ہے جس پہ یہ سلیکٹڈ یا کوئی اور سلیکٹڈ لایا جا سکتا ہے. ایسا تو لا نہ ہو نا. اور سارے میں نے صرف ہم نے لاس چینج کرنے, امپروومنٹ کرنی ہے اور اس کے بعد الیکشن میں جانا ہے. Whether it takes 3 months, 4 months, there is not an issue. We have to work on the implementation of our policies of improving the electoral roll. ہاں, جیسے فورن پاکستانیز کا ایک نے وہ بنایا ہوا ہے, we have no issues. ہم ڈائلاگ کر کے فورن پاکستانیز کے لیے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ آف سیٹس رکھ دیں گے. جیسے آپ کے پاس سیٹیں ہیں فار منارٹی, فار سیٹیں ہیں فار دا ویمن, تو ہم ان کے لیے سیٹیں نکال لیں گے. جو پارٹیز اتنے پرسنٹیج ووٹ لیتی ہے اس کے حساب سے اس کی سیٹیں ہو جائیں گی. پھر وہ سعودی میں دیں یا لندن کو دیں یا ٹیکسس میں دیں, جہاں بھی پاکستانی اس کی میجورٹی ہے, موسٹلی برٹن میں ہے, تو وہاں دیں. یہ تو اتنا بڑا ایشو ہی نہیں ہے جس کو اتنا ایشو بنایا ہوا ہے. ہر چیز کو یہ پولیٹیسائز کرتے ہیں اور اس سے پولیٹیکل نیگیٹیوٹی آتی ہے. اس لیے اٹ از ناٹ دا رائٹ ایشو. ایشو ہی خراب ہے, ایشو ہی غلط ہے. جب جو بھی آپ غلط راستہ لیں گے غلط ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے, جو آپ صحیح راستہ لیں گے صحیح ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے. اور میں نے شروع سے 5 سال میں نے آئی واز ناٹ دا چیف ایگزیکٹو, یوسف رضا واز دا چیف ایگزیکٹو, جس بیچارے کو نکالا بھی گیا, مگر میں نے کبھی ججز کے خلاف کوئی مہم نہیں چلائی. ہمیں 5 سال تو یہ پرویز مشرف صاحب مجھے جیل میں رکھ کے بیٹھے تھے. ہم ڈکٹیٹر اس کو ضرور کہتے تھے, مگر ہم نے کوئی مہم اس کے گھر پہ جا کے ہلا نہیں بول دیا. اور میں تو اب بھی کہہ چکا ہوں, انٹرنیشنلی کہہ چکا ہوں کہ میں تو مشرف کو زندہ دیکھنا چاہتا ہوں. دیکھے اور پھر اس سے سبق حالت لگے, اس کو پتہ پڑے کہ سکرات کیا ہے, کیا تکلیف ہے. جو کسی کو دکھ دے کے کسی کو اساسینیٹ کر کے جو جاتا ہے یا کہیں, تو اس کو اللہ بھی پوچھتا ہے. صرف یہ دھرتی نہیں ہے, صرف یہاں کا لا نہیں ہے, ایک اور لا ہے اوپر کا, اس لا نے بھی آپ سے پوچھنا ہے. ہمارے ورکر اس زمانے میں کہتے تھے ضیاء کے لیے کہ پاش پاش ہو جائے گا. میرے کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ پاش پاش کیسے ہو جائے گا, اور جب ہوا تو پھر پاش پاش ہو گیا. تو ان کی وہ نا زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو, تو زبان خلق تھی, وہ بیانڈ مائنڈ تھی, زبان خلق تھی. تو آئی تھنک وی شوڈ لیٹ دی انسٹیٹیوشن اپنا کام کرے, ان کو وہاں مدد کریں, ہر ڈپارٹمنٹ اپنا کام کرے, اس کو مدد کریں. بیوروکریسی کو تباہ کر دیا ہے, ملک کو نے تباہ کر دیا ہے. ریلیشن شپس وتھ انٹرنیشنل کنٹریز تقریباً جسے کہتے ہیں نا موجود ہی نہیں ہے. دے ہیو لاسٹ their ٹرسٹ ان یو. تو اس کو وی ول ٹرائی اینڈ امپروو ایز مچ ایز وی کین. اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے کو اتنے امپاور کریں
پاکستان کو مولا نے اتنی جیو اسٹریٹجک لوکیشن اچھی دی ہے کہ صرف ہمارے ہاں اگر یہ مذاق نہ ہوتا رہے تو آپ اس کا ہی اتنا بڑا ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں. ایک طرف چائنا ہے تو سیکنڈ لارجسٹ پاور ان دا ورلڈ اینڈ اٹس اے کانٹیننٹ. پھر سے سینٹرل ایشین کنٹریز ہے, بیک پہ ہمارے انڈیا ہے, اس طرف ہمارے ایران ہے, 140 میل دور مجھ سے عمان ہے. اگر عمان کی طرف میں راستہ بنوا دوں اور میں کوئی ٹرین بنوا دوں تو آپ یو آر آن دا Ubadi soil. Once you're on the Ubadi soil, you're into Saudi Arabia by road, you're into UAE by road, Iraq, سب کچھ آپ کو بائی روڈ جا سکتے ہیں. تو یہ ایک زمانے میں ہوتا تھا, لوگ بائی روڈ جاتے تھے یورپ. آپ کو یاد نہیں ہوگا مگر مجھے یاد ہے, اس لیے کہ میں اتنا ہوش تھا مجھے کہ لوگ ڈرائیو کرتے تھے all the way to Europe and drive back. And it was considered okay. اب بھی آپ کے پاس ٹرین لائن ہے فرام انڈیا ٹو ٹرکی. اس کو انہانس کرنے میں آئی ڈونٹ تھنک چائنا اور اینی ادر کنٹری وڈ بی اگینسٹ اٹ, دے وڈ بی فار اٹ. اس کو فاسٹ لین بنائے, فاسٹ ٹریک بنائے, اینڈ ڈیفینیٹلی سارے ڈیسیشنز ہم نے لینے ہیں سب دوستوں کے ساتھ مل کے. یہ نہیں ہے کہ میں ایک بات کروں گا اور میاں صاحب دوسری بات کرے گا اور تھرڈ پارٹی مولانا صاحب کوئی اور بات کرے گا. سب ہم مل جل کے مل بیٹھ کے اور یہ ری اٹریٹ کریں گے سچویشن کو اور سنبھالیں گے اور مقابلہ کریں گے. جو ڈیموکریسی اس میں جیت ہار تو ہوتی رہتی ہے, یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. میں نے ہمیشہ ہی اپوزیشن کی پالیٹکس کی ہے تو مجھے اس سے کوئی خوف نہیں آتا. اب بھی کرتا تھا. میں نے خود جج کو کہا, کب 3 مہینے ہو گئے مجھے ان کے پاس, نیب والوں کے پاس, انہوں نے مجھے عید کی نماز نہیں پڑھنی دی ہے, اس لیے مجھے آپ جیل بھیجو. اس لیے کہ جب میں جیل میں ہوں تو میرے پاس رائٹس ہے. جو دوست جیل نہیں گئے اور اللہ آپ کو نہ بھیجے, ان کو نہیں پتا کہ جب ونس یو آر ان پرزن اینڈ ونس یو آر انڈر چارج, اگر آپ کو چارج لگ جاتا ہے تو دین یو ہیو پرزنرز رائٹس, جس میں آپ کو کم سے کم سیل ملتا ہے, کم سے کم آپ کو چرپائی ملتی ہے, پنکھا ملتا ہے. وہ بھی ایک غنیمت ہے. وہاں سے جو نیب نہیں بیٹا, عام تھانے پہ بھی جب ریمانڈ ہوتی ہے, ریمانڈ سے بہت بہتر ہے کہ بندہ جیل پہنچے. سو یہ اوپر نیچے کے سفر ہم دیکھتے آئے. جو بیوی شہید کو شہید کر دیا گیا تو ان کرنے والوں نے تو یہی سوچا نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ ختم کر دیں گے, اس لیے کہ ایک ہی سیکولر پارٹی ہے, ایک ہی پارٹی ہے جو رائٹ آف دا لیفٹ ہے, جو آپ سے ٹوڈیز ورلڈ میں امپورٹنٹ ہے, پاکستان کو بچا سکتی ہے. انہوں نے سمجھا کہ ہم بی بی صاحبہ کو شہید کر کے پاکستان توڑیں گے. یہ کانسپریسی صرف ہمارے خاندان کے خلاف یا پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں تھی, یہ کانسپریسی پاکستان کے خلاف تھی. ان کا مطلب تھا پاکستان کو توڑنا. اگر اس دن میں پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں مارتا تو پھر سچویشن یہ نہیں ہوتا ہے کہ میں خود کچھ سچویشن کریٹ کرتا, پھر سچویشنز کریٹ ہو جاتی ہیں. پھر ان سچویشنز پہ کوئی اور آ کے اس کی اونرشپ لے لیتا ہے. تو ملک کے معاملے میں, قوم کے معاملے میں, حالات کے معاملے میں, انٹرنیشنل ریلیشنز کے معاملے میں ون ہیز ٹو بی ویری کلیئر. یہ کون سا بنگال کا نواب ہے جس کے ساتھ میر جعفر اور میر صادق ہو گیا؟ یہ کون سا بنگال کا نواب ہے؟ کل کا وہ کہتے ہیں کرکٹر, اس کا کیا واسطہ کہ یہ لوگوں کو تمغے دے رہا ہے کہ میر جعفر اور میر صادق؟ وہ نواب آف ڈھاکہ تھا, ایسٹ بنگال تھا. بنگال میں وہ بھی تھا, بہار بھی بنگال میں تھا. اس پہ آ کے برٹش نے اٹیک کیا اور برٹش نے ایک کانسپریسی بنائی جس میں انہوں نے ان کو جا کے پھر اسٹیٹس دی. اور آپ تھوڑا you will know better, there's a book written by سکندر مرزا son, اس کو ہی آپ پڑھ لیں.
So you'll get a little picture of all what happened. This is a continuation of all that. उसका क्या वास्ता आज की सिचुएशन से? इसलिए कि चूंकि मैं नहीं हूं इसलिए कोई नहीं होना चाहिए. 300 million people, मैं तो 220 million नहीं मानता. As far as I'm concerned, पाकिस्तान की population today is 300 million people. और उसमें हमने पाकिस्तान को बनाना है, संभालना है. आप दोस्तों को संभालना है, आपकी आने वाली नस्लों को संभालना है, अपनी आने वाली नस्लों को संभालना है. अभी तो मैं ग्रैंडफादर पहली दफा बना हूं, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है. ये जो कुछ गुमराह दोस्त हैं कह रहे थे कि 3 दिन के लिए दुबई चला गया, ये क्या? भाई मैं अपने बच्चे को देखने गया था. ये नहीं कहते कि इतने साल मैंने किसी को कहा नहीं कि मैंने जाना है. मैंने अप्लाई नहीं किया, मैंने कोर्ट में नहीं अप्लाई किया कि मैं जाना चाहता हूँ. मैं तब गया जब मुझे मेरा नाम हटाया गया ECL से, और 3 दिन के लिए गया. उसके बाद मैं कॉन्स्टिट्यूंसी में था, अपने वालिदैन के कब्रिस्तानों में था, अपने दोस्तों के पास था, अपने पीपल्स पार्टी के वर्करों के साथ था, उसके का प्यार मैं देख रहा था. तो इंशाल्लाह मेरी नज़र में पाकिस्तान अगर चला सकता है कोई, तो हम चला सकते हैं. ये नहीं चला सकता. मैंने पहले दिन कहा था कि ये नहीं चला सकेंगे, ये अपने जोर से गिरेंगे, और वही हुआ. ये अपने जोर से गिरे. इनके अपने ही दोस्तों ने इनको छोड़ा ना. वो क्यों छोड़ा? कि उनकी पॉलिटिकल कमिटमेंट पूरी न कर सके. ये नहीं था कि उनको कोई रोड नहीं दिया या रास्ते नहीं दिए या पुल नहीं बनाए. उनकी पॉलिटिकल कमिटमेंट थी. यहाँ गवर्नर वो किसको लगा के बैठा था? PTI का, जिसका कोई वास्ता नहीं सियासत से. हम इस लेडी को लेके आए हैं. डेफिनेटली इट्स बीन अ पॉलिटिकल डील. MQM ने आने के लिए ये पोजीशन रखी थी कि आपने हमारा गवर्नर बनाना है, तो मुझे बनाना पड़ा. मगर द लेडी कम्स फ्रॉम अ फैमिली, a second generation political family. उनके वालिद भी सियासत में थे. उनकी बहन की यास्मीन लारी जो हैं, उनका भी बड़ा यहाँ काम किया हुआ है कराची में, और इनका भी काम होगा इंशाल्लाह. इनसे भी काम लेंगे. हम अगर कोई जगह छोड़ देंगे तो कोई और फोर्स आके वहाँ बैठ जाएगी. तो MQM को भी हमने सही रास्तों पे लगा के काम लेना है. अपने दोस्तों को भी सही रास्ते से लगा के काम लेना है. सबसे बैठ के, मिल के, उठ के, बैठ के. और अब मैं तैयार हूँ आपके सवालों के लिए. पानी. शुक्रिया जजाई साहब. तो आपके सामने अगर मैं आप सब जानते हैं, लेकिन आज मेरे ख्याल में जो एक तरफ बहुत ही सख्ती से कहा था कि हमें मामला में बढ़ सकती है सियासत में. आज फायर आसिफ साहब ने जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस हैं, उन्होंने 2 बातें की. एक तो बहरहाल बाजवा साहब के बारे में कहा, फैज हमीद का बाकायदा नाम दिया. मेरे बारे में क्या कहा? मैंने तो नहीं सुना. उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन, जो खास बात ये कही कि ये मुमकिन है कि इलेक्शन जो है वो बाजवा साहब की रिटायरमेंट यानी नवंबर से पहले हो. आप ये कहते हैं कि हम तय करेंगे इलेक्शन कब होंगे. लेकिन ओरिजिनल गवर्नमेंट में एक मिनिस्टर ऑफ डिफेंस इस तरह का पॉलिसी स्टेटमेंट दे, उसने प्राइम मिनिस्टर को बाद में दिया होगा, लेकिन नवंबर से मतलब ये है कि अगस्त से सितंबर में होंगी. ख्वाजा साहब की अपनी सोच है, मगर ख्वाजा साहब अपने पार्टी की क़यादत के नीचे लाजिम है कि वो पार्टी की बात सुने और चले. उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो PMLN है, मगर PMLN का मेरे साथ ये डिसीजन है कि जब तक हम इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स नहीं कर देते, जो मैंने आपको बताया रात को भी, इसे कोई किसी की पोस्टिंग हो ना हो, कोई हो चीफ या ना हो, उससे हमारा कोई सरोकार नहीं है. हमारी पोजीशन ये है कि जैसे आप इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स करा लें, आप लॉ में तब्दीलियां ले आएं, आप फॉरेन पाकिस्तानी का वोट का डिसीजन ले लें. उसके बाद अगर आपने इकोनॉमी ऐसी है और आप समझते हैं कि इलेक्शन में जाना चाहिए, पार्लियामेंट समझती है, तो वी हैव नो इशू.
ایک منٹ پلیز باری بات رفت صاحب چھوٹا سا میرا سوال تھا آپ سے کہ ارجاد آپ کا کاروباری علموں میں بہت اثر و نفوذ ہے. آپ نے ایک منصوبہ شروع میں پیش کیا مارکیٹ میں شیئر فروٹ کرنے والا مالی بحران سے نکل سکتے ہیں. کیا آپ کی تجاویز یہ جو ہے حکومت کی سطح پر بھی اس پہ عمل درآمد کروانے کے لیے کوئی کردار ادا کریں گے؟ کیونکہ خاص طور سے آپ نے اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے تو آپ نے کاروباری اس میں بھی اثر و نفوذ رکھتے ہیں, تو کوئی ایسا منصوبہ ہے ہاں جو مالی بحران سے نکل سکے؟ یہ تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ایک میں نے آپ کو اگزامپل دیا, رول اوور آف یور لونز از another وے. جب آپ کا رول اوور ہو جائے تو پھر آپ آئی ایم ایف سے دوبارہ بات کریں. جو آپ کی پرائیویٹائز ہو سکتی ہیں آن گڈ پرائسز, گڈ تھنگس, اس کو آپ پرائیویٹائز کریں. اور میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ 100% پبلک کا شیئر بیچ لیں, اس میں 20% تو میں نے پہلے کہا ہوا ہے کہ سب لیبر کا ہے, تو باقی 26% آپ صرف دیکھیں اور مینجمنٹ ٹرانسفر کریں اور اس میں دیکھیں پھر آپ کو کتنا ایڈوانٹیج ملتا ہے. وہ جائیں اپنے اسٹاک کے تھرو تاکہ اس پہ کوئی انگلی نہ اٹھ سکے. اکرم بھائی صاحب. ڈاکٹر صاحب ایک تجزیہ ہو رہا ہے کہ کچھ لوگ جو عسکری قوتوں کا جائزہ لیتے ہیں ان پر لکھتے ہیں, خاص طور پر عائشہ صدیقہ یہ کہتی ہیں کہ کسی بھی طور پر عمران خان کے پیچھے اب بھی اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا حلقہ اس کے ساتھ ہے, جس کی وجہ سے اس کو فری ہینڈ دے دیا گیا ہے اور ٹریپ کر دیا گیا, بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ سابق اپوزیشن اور موجودہ حکومت کو. تو کس حد تک یہ بات درست ہے؟ چونکہ ہم جو دیکھ رہے ہیں تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ شاید آپ کو ٹریپ کیا ہوگا, پہلے بھی ایک دفعہ ٹریپ ہو گیا تھا بلوچستان میں, تو کیا آپ کو بلوچستان کی طرح دوبارہ ٹریپ تو نہیں کیا گیا ہے؟ نہیں, انشاءاللہ آپ تھوڑا ہمارے ویسے بھی ہماری ساتھ اتنی کانسپریسیز ہوتی رہی ہیں پاکستان میں, اسٹارٹنگ فرام 47 جینز میں آ گیا ہے, تو ہر چیز میں ہم کانسپریٹل رول ڈھونڈتے ہیں, اگر نہ بھی ہو تو ہم خود ڈھونڈتے ہیں. اس لیے کہ ہمارا, میں سن رہا تھا کسی کو ٹی وی پہ, تو وہ کہتا ہے کہ چائے والا جو ہے اس کے پاس چائے پینے جاؤ تو وہ آپ کو بتائے گا کہ کون سی جاوید میاں نے چھکا صحیح نہیں لگایا, چوکا لگایا, کون سی جگہ کیا نہیں کیا. اور منسٹر جو ہیں, یہ جتنے منسٹر ہیں یہ سب اس کام کو نہیں کرتے, اس کام کو نہیں کرتے. جو اس کو کام نہیں آتا, جس کو آنا چاہیے وہ چائے بیچ رہا ہے, چائے بنانا ہے. باقی ہر چیز پہ اس کے پاس ایک پوائنٹ آف ویو ہے. تو ہمارے یہاں ہر ہوٹل میں, چاہے انٹیریئر میں ہو چاہے یہاں ہو, وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا ایک اوپینین ہے اور اس اوپینین کو وہ اٹھا رہے ہیں, اور لوگ کوئی بائی کرتا ہے کوئی نہیں کرتا. یہ پارٹ آف آر ساؤتھ ایشین کلچر ہے. ایک منٹ ارباب جان صاحب. ایک تو آپ ماشاءاللہ گھروں کے شوقین ہیں, ایک جو آپ جس عہدے پہ رہ چکے ہیں وہ صدارت کا ہوتا ہے. ابھی ایک صدر اور وہاں بیٹھے ہوئے, اس نے گھوڑے کی طرح گہر کیا ہے, زندگی میں گہر کردار بنا کے دیکھا کام کی اچھی بات اچھا بنے, تو وہ جو بھی اس کے بعد سمجھ جاتی ہے وہ کہنا میں نہ مانوں. تو اس پوسٹ پہ رہ کر وہ کیا اس طرح کی حرکت یا اس طرح کی وہ کر سکتا ہے بیٹوں کی؟ تو چھوٹا سا ایک اور ہے کیونکہ دکھتا کا سوال ہے کہ ہماری ایک بلوچ بہن نے خودکش حملہ کیا, کیا یہ سچویشن ہمارے لیے قابل قبول ہے؟ نہیں, قابل قبول تو بالکل نہیں ہے. اور میں آپ سے عرض کروں, مجھے پرسنلی اس کا صدمہ ہوا, اس ہماری بیٹی کا, بلوچ بیٹی کا مجھے صدمہ ہوا کہ اس کو اتنا مینٹلی برین واش کیا ہے کہ وہ اس نائج پہ چلی گئی کہ وہ چائنیز کو یہاں, یہ تو نہیں ہے کہ کوئی پلانٹ بنا رہے تھے یا کوئی اکنامک ڈیولپمنٹ کر رہے تھے, ٹیچنگ کر رہے تھے. چائنیز لینگویج سندھیوں کو سکھا رہے تھے. لینگویج سیکھنا ہے, کوئی گناہ تو نہیں ہے. اس پہ ناراضگی, اور وہاں سے اتنی ناراضگی کہ آپ گوادر بھی چھوڑ دیں. بھائی کیوں چھوڑ دیں, کیسے چھوڑ دیں؟ ہم نے دیا ہے گوادر, ہم سے بات کرو,
क्यों दिया है, डायलॉग करो, किस लिए दिया है, पाकिस्तान के लिए दिया है। मेरा अपना तो वहाँ 1 एकड़ भी नहीं है, बेसिकली तो पाकिस्तान का फ्यूचर है। चाइना को फ्यूचर को अपने साथ बांधने की बात है, इसलिए कि चाइना को जापान सी में इश्यूज है, हम चाहते हैं उसको वार्म वाटर एंट्री, तो वार्म वाटर एंट्री हमने दी चाइना को एज अ फ्रेंडली कंट्री, फ्रेंडली पोर्ट टू बी यूज्ड बाय चाइना एंड पाकिस्तान टुगेदर। हमारे लिए भी इट्स सिक्योरिटी पोजीशन कि वहाँ जो हमारा एयरपोर्ट बनेगा और उस पॉइंट पे जो बनेगा वो फर्दस्ट है हमारे नॉन एडवर्सरीज से, वो फर्दस्ट है। तो इट इज़ हमारे लिए सिक्योरिटी एक शील्ड है, उनके लिए इकोनॉमिक कॉरिडोर है। इंशाल्लाह जब ये मिलेंगे तो दोनों को फायदा होगा। समझ आई? अलवी साहब को थोड़ी सोच कम है, वो डेंटिस्ट है, आदमी है, उसको क्या पता सियासत क्या है, तो वो सियासत करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं, थोड़ी बहुत हिंड्रेंसेस करते हैं, वी विल हैंडल इट। जी प्रेसिडेंट साहब, मेरा सवाल आपसे है कि आपने कहा कि इंतखाबी इस्तेहाल करेंगे, एक आपके साथ भी पीपल्स पार्टी ने खासतौर पर आपके आपकी फैमिली के साथ और अपोजिशन की तमाम जमातों के साथ नैब का जो रवैया रहा और जिस तरह के केसेस बनाए गए, तो नैब के बारे में आपके इस इत्तेहाद ने, जो हुकूमती इत्तेहाद है, इसने क्या सोचा था अपने इत्तेहाद से पहले, और अब आप क्या करना चाह रहे हैं? नैब इसी तरह चलेगी या नैब के बारे में भी कुछ? नहीं, नैब में बेहतर नॉन पॉलिटिकल ऑफिसर्स रखेंगे, कोई भी पॉलिटिकल इस्तेमाल ना हो नैब का, किसी को ब्यूरोक्रेट को डर नहीं हो, खौफ नहीं हो। हर ब्यूरोक्रेट अभी तो फाइल देखते हुए साइन करते हुए कहता है साइन, तो डरता है, खौफ करता है। ये मैं सिंध की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑल ओवर पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, इवन इस्लामाबाद। तो वी हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबल पीपल, द ब्यूरोक्रेसी आउट ऑफ नैब। मेरी सजेशन उनके साथ ये कि ब्यूरोक्रेसी को अब नैब से अलग कर दो, ब्यूरोक्रेट्स को जो करना पड़ता है वो पॉलिटिकल गवर्नेंस पे करना पड़ता है। हाँ, पॉलिटिशियंस हम हाजिर हैं, जब नैब हमें बुलाए हम जाने के लिए तैयार हैं, मगर उसमें कुछ तरमीम होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप यहाँ से गरीब उठाते हैं, वो बेचारे उन गरीब उनको देखते ही और फिर वो प्ली बार्गन 20% उनकी जेब में, 30% किसी और की जेब में, पता नहीं कहाँ गया पैसा। क्लेम इतने बड़े बड़े, पैसा कहाँ है? कहीं नहीं है। सो मे बी, शुड बी, कुड बी, वुड बी पे है। जी अमित सुब्रो जी ने, मेरा सवाल ये है कि 75 साल पाकिस्तान को बने हुए हो गए हैं, जो भी नाकामियां हैं वो सियासतदानों के खाते में डाल दी जाती हैं, हक़ाइक़ को अक्सरियत तस्लीम नहीं करती। तो क्या चार्टर डेमोक्रेसी के बाद कोई चार्टर पॉलिटिक्स, कोई इस मुल्क को बेहतर तौर पर चलाने के लिए जो इस्टेब्लिशमेंट में पॉलिटिकल विंग्स हैं, खासतौर पर जो असली इदारे हैं, क्या आप सब पॉलिटिशियंस मिलकर वहाँ पर पॉलिटिकल विंग्स का खात्मा कर सकेंगे? कोई इस तरह का क्यों नहीं काम कर लेते ताकि पॉलिटिक्स को प्योर पॉलिटिक्स बनाया जाए और इदारों को प्योर जो उनके मकासद हैं, जिन मकासद के लिए वो इदारे बनाए गए हैं, वो सिर्फ वो काम करें जो उनका काम है। क्या इस पर कोई काम कर सकते हैं आप इन फ्यूचर? इंशाल्लाह। मैंने ये सिलेक्टेड को ही कहा था, पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा था कि भाई हमें छोड़ो, तुम एक इकोनॉमिक चार्टर ऑफ इकोनॉमिक्स बना लो, कि ताकि तुम्हारा पाकिस्तान, इसलिए कि मुझे पता है ना लार्जेस्ट इंटरेस्ट पाकिस्तान में अगर है तो हमारा है, हम लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी हैं। वो दूसरी बात है कि कहीं हमको जीतने दिया जाता है, कहीं नहीं दिया जाता, दैट इज अनदर बॉल गेम, मगर वी आर स्टिल द लार्जेस्ट पॉलिटिकल फोर्स इन पाकिस्तान, तो जाना तो हमारा ही है। तो इसलिए मैंने इनको सजेस्ट किया था, मगर ये सिलेक्टेड को समझ नहीं आया कि मैं क्या कह रहा हूँ। मसला ये है कि उसके साथ अगर मेरे साथ मेरा फाइनेंस मिनिस्टर आएगा और कहेगा कि जी मैं ये करता हूँ, नो यू कांट, लेट्स टॉक अबाउट।
इसको जो कहते थे वैसा कर देता था। फिर डॉलर को आपने रुपये को इतना कमजोर करना ही नहीं था कि वो 160 195 का डॉलर हो जाए। मेरे जमाने में भी डॉलर स्विंग करता था, मगर 60 से ऊपर नहीं जाने दिया जाता था। We would intervene, we would talk, we would walk, we would talk to the IMF. मैं जब आखिरी स्टेजेस पर था अपनी हुकूमत में, तो IMF आई थी, मैंने उनको मना कर दिया। मैंने कहा भाई मैं आपसे बात नहीं कर सकता, मेरा जरूरी नहीं है कि अगला मैंडेट मेरा हो, किसी और का हो, तो आई विल बी इररिस्पांसिबल इफ आई एम टॉकिंग टू यू टुडे। सो ऐसा होता रहता है। तो आपने बात नहीं करनी है, मेरे से वैसी नाराज है। वकास बात कर सर इलेक्शन अलायंस का तो इलेक्शन के वक्त पता पड़ता है, जब आप इलेक्शन करने जा रहे होते हैं तब पता पड़ता है कि ये गांव दे रहा है वोट और वो गांव नहीं दे रहा है वोट। वो हमारे यहाँ सिंधी में कहते हैं हाउ की तो बुक ही नहीं है तो कोई मना नहीं करता, ये नहीं कहता कि मैं आपको वोट नहीं दूंगा, वो कहते हैं हाजिर से हाजिर देंगे। पता तो पता है या डब्बा खुलता है। तो ये इलेक्शनल अलायंसेस तो तब होंगे जब हम किसी दर्ज पे पहुंचेंगे। और कराची तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा हमारा सासा है, इसको हमने किसी भी हुकूमत ने, हमने दूसरों ने, हमें चाहे फेडरल गवर्नमेंट से इश्यूज थे, फेडरल गवर्नमेंट ने हमें बनाने नहीं दिए। जब हम खुद फेडरल गवर्नमेंट में थे तो हमें ऑल ओवर पाकिस्तान का सोचना था, तो हम अकॉर्डिंगली फंड्स में देता रहा हूँ। ये नहीं है कि आप अगेन मैं आपसे कहूँगा कि नेट पे देख लें पहले के क्या कितने रोड थे सिंध में और अब कितने रोड हैं, पहले क्या फैसिलिटीज थी और अब क्या फैसिलिटीज है, वेदर वो हेल्थ सेक्टर में है, वेदर वो रोड सेक्टर में है, वेदर वो लाइनिंग के सेक्टर में है, ये सब आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आफ्टर द 18th अमेंडमेंट मेरी नजर में काम हुआ है सिंध में। मजहर अब्बास रज़ाई साहब, दो सवाल हैं। एक ये कि आपने क्या खुद मरासला पढ़ा है, और अगर उस मरासले में ये लिखा है कि अमेरिकन ऑफिशियल वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से ये बात कर रहा है कि अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब होती है तो हम तमाम पाकिस्तान को माफ कर देंगे, अगर नाकाम होती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस, अगर आपने वो मरासला पढ़ा है और ये अमेरिकन ऑफिशियल के हवाले से भी चीज मौजूद है, तो आप नहीं समझते कि ये काबिल मजम्मत है, इसको कंडेम करना चाहिए, चाहे वो मुदाखलत हो, साजिश हो या ना हो, मुदाखलत है। दूसरी बात ये कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के हवाले से भी और इवन अदरवाइज भी एक गवर्नमेंट सिलेक्टेड हो, इलेक्टेड हो, जो भी हो, अगर उसकी टेन्योर में 1 साल रह गया है तो ऐसी क्या चीज थी कि जिसकी बिना पे 1 साल पहले आप सब ने मिलके उस गवर्नमेंट को तो टॉपल कर दिया। आज वो सारे क्राइसिस, वो सारे बर्डन जो 8 मार्च से पहले उनको फेस करने पड़ रहे थे, वो आज आपको फेस करने पड़ रहे हैं। पहले मैं आपका इस सवाल, मैंने मरासला नहीं पढ़ा है, एंड आई डोंट थिंक कोई स्टेट डिपार्टमेंट का इंडिविजुअल is so irresponsible to write what has been reported or what you are saying to me. ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज होती नहीं है, और मैंने खुद लीड किया है ये चार्ज नो कॉन्फिडेंस का। मुझे तो किसी ने एक कुकी कटर भी नहीं भेजा है वहां से, कुछ एक फोन कॉल भी नहीं आई है मुझे कि भाई, और नहीं तो मेरे बहुत पुराने जानने वाले हैं और ओवर वाशिंगटन, किसी ने एक ने फोन कर दिया होता कि बड़ा अच्छा हुआ आपने, यू डिड वेल। देयर इज नो सच थिंग, ही हैज क्रिएटेड दिस इज अ पॉलिटिकल myth that he is creating,
अमेरिका को क्या इस वक्त तो उनके पास रशियन वॉर है, उनकी अपनी इकोनॉमिक डिबैकल है, डॉलर वीक हो गया है. डू दे हैव द टाइम फॉर यू?